उसी मोहतरम, उसी मुक़द्दस और अफजल कलाम से आज के इस मनक़बती मुशायरे का बाज़ाब्ता आगाज़ करने के लिए मैं गुजारिश कर रहा हूँ जनाब कारी मोहम्मद महताब साहिब, जो मदरसा मदीनतुल उलूम नजीबाबाद के निहायत मौक़र उस्ताद हैं, कि आप तशरीफ़ लाएँ और ये सआदत हासिल कर लें कि कुरान करीम की तिलावत से आज के इस आल इंडिया मनक़बती मुशायरे का बाज़ाब्ता आगाज़ फरमा दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिह इत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिह वला तमूतुन्न इल्ला वअन्तुम मुस्लिमून। वाअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रक़ू वाज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله